अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, जो आईनी बेंच बनाया गया था बनते ही कंट्रोवर्शियल हो गया था। अभी तक उसने कोई ऐसा बड़ा केस नहीं सुना है, लेकिन अब ये जो हफ्ता आ रहा है, ये हफ्ता इस आईनी बेंच के लिए इम्तिहान साबित होगा, क्योंकि तारीख के सबसे अहम और खतरनाक तरीन कुछ केसेस हैं जो इस बेंच का हिस्सा बनने जा रहे हैं। ये पूरा हफ्ता मंडे टू सैटरडे, पूरा हफ्ता जो है, इस पूरे हफ्ते में जो केसेस हैं, ये आपके आने वाले मुस्तकबिल का, पाकिस्तान की सियासी, पाकिस्तान की अदालती तारीख का तयन करेंगे, इमरान खान के मुस्तकबिल का तयन ये हफ्ता, इस हफ्ते में लगने वाले केसेस करेंगे। और इस हफ्ते के इन केसेस के बाद ये भी पता चल जाएगा कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, इसके पांव उखड़ चुके हैं या पांव मजबूत होते हैं, क्योंकि ये आईनी बेंच इस हुकूमत ने अपनी सहूलतकारी के लिए बनाया था। तो अब ये देखना होगा, अब वो वक्त आ गया है जब इस आईनी बेंच का इम्तिहान है कि ये सहूलतकार के तौर पर सामने आता है या फिर एक इंडिपेंडेंट बेंच के तौर पर सामने आता है। तो पूरे हफ्ते के केसेस की डिटेल अगेन मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट फरासत सलीम जंजुआ साहब मौजूद हैं। इनके पास एक एक चीज, पूरे नोट्स हैं, सारी चीजें आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। फरासत भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला मेरे लिए, मेरे नाजरीन के लिए, क्योंकि ये हफ्ता और इस हफ्ते में लगने वाले केसेस इंतहाई इंपॉर्टेंट है और इनकी एक अपनी इंपॉर्टेंस है। सो इनके बारे में जानना बहुत जरूरी है। तो सर बताइए, कहां से शुरू हो रहा है, कहां पर इख्तिताम हो रहा है, क्या हो रहा है? देखिए जी, आईनी बेंच बना 26वीं आईनी तरमीम के बाद। जी बिल्कुल। 7 रुकनी बेंच जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में बिल्कुल बड़ी तनकीद हुई जस्टिस अमीनुद्दीन पर कि ये क्या केस सुन रहे हैं, कि जो रेडी चोरी के या फलां धमकान, यानी कि छोटे मोटे केसेस जो सालों से पुराने पड़े हुए थे, पेंडिंग पड़े हुए थे, उनको उठा के लगाया गया और 9 बजे से लेकर 11 बजे के दरमियान। ठीक है। किसी को जुर्माना कर दिया, कोई दरखास्तें खारिज हो गई, ये केस थे। ये हफ्ता जो आ रहा है, जो कल से शुरू हो रहा है, इसमें इंपॉर्टेंट केस लगे हैं और इसमें मोस्टली जो है वो केसेस हैं इमरान खान से रिलेटेड। ठीक है। अब कल जो एक केस लगने जा रहा है इमरान खान से रिलेटेड, आईनी बेंच जो सुनेगा, 7 रुकनी बेंच। अच्छा, जितने केसेस हैं 12 से 14 केसेस इस हफ्ते हैं। आप डेट वाइज और डे वाइज, हाँ, क्योंकि हमारे नाज़रीन कोई मंडे को ये वीलॉग देखेगा, कोई ट्यूसडे को देखेगा। अब बता दें पीर को कौन से, मंडे को कौन से। अब ये जो केस लगने जा रहे हैं, इसके अंदर इंपॉर्टेंट केस इमरान खान से 5 से 6 उससे रिलेटेड। ठीक है। अब जो कल सोमवार को केस लगने जा रहे हैं, वो 2 तो केस हैं नॉर्मल, सिंध में बच्चों की अमात से मुतालिक है, और गैर मुल्की जो अफगान बशिंदे हैं, ये कल का केस है। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट केस, बड़ा केस है ना, वो है मिलिट्री ट्रायल का, सिविलियन का जो मिलिट्री ट्रायल, वो भी पीर के रोज, वो कल के रोज जो है वो होने जा रहा है। ठीक है। और 7 रुकनी बेंच जो है, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन है, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं, जस्टिस नईम अख्तर अफगान है, जस्टिस मुसरत हिलाली हैं, जस्टिस बिलाल हसन है, और उसके बाद जनाब जस्टिस शाहिद बिलाल, मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी। ये 7 रुकनी बेंच है और ये अब केस सुनेगा कल। अच्छा, अब मिलिट्री ट्रायल कोर्ट, ये वो केस है जिससे हर बंदा घबरा रहा है। ये 23 अक्टूबर को जस्टिस एजाजुल एहसन जो थे, उनकी सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने फैसला दिया था और सिविलियन का ट्रायल कल अदम करार दिया था। ठीक है। उसके बाद काजी साहब फिर थे, हुकूमत जो निगरान सेटअप था ये चला गया अपील में, सुप्रीम कोर्ट में। तो काजी साहब ने दोबारा बेंच बना दिया और इसकी सरबराही दे दी जस्टिस सरदार तारिक मसूद के। ठीक है। अब उन्होंने जब किया तो दिसंबर के अंदर इन्होंने केस दोबारा जो है वो फारिग कर दिया, फैसला कल अदम करार दिया। ठीक है। सुप्रीम कोर्ट का ही फैसला, और उसके बाद काजी की इसकी हेयरिंग होगी और मशरूत कर दिया कि मिलिट्री ट्रायल जो होगा, उसकी जो सजा होगी फाइनल, वो सुप्रीम कोर्ट से मशरूत होगी। ठीक है। उसके बाद फिर जस्टिस जवाद ख्वाजा थे, उन्होंने दरखास्त पे एतराज कर दिया कि जस्टिस तारिक मसूद को नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये असल में 9 रुकनी बेंच बना था। मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड इसका बताऊं। ठीक है। जस्टिस चीफ जस्टिस जो उमर अताब बंदियाल थे, 9 मई का वाकया हुआ, हुकूमत चली गई कि इनके खिलाफ मिलिट्री ट्रायल होना चाहिए। ये केस चला गया सुप्रीम कोर्ट में। जब सुप्रीम कोर्ट में गया तो जस्टिस चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल ने 9 रुकनी बेंच बनाया, जिसमें काजी फाइज ईसा भी शामिल थे, जस्टिस सरदार तारिक मसूद भी शामिल थे, जस्टिस मंसूर अली शाह भी शामिल थे। ठीक है। अब काजी साहब, जिनको मैं कहता हूं कि ये बाबा सहूलतकार हैं, तो ये काश उस वक्त जस्टिस चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल इनको अपने साथ बेंचों में बिठाते तो इनका जो भयानक चेहरा था ना, वो सामने आ जाता।
खैर अब जब ये बैठे तो इन्होंने कहा जी कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का जब तक फैसला नहीं हो जाता मैं इस बेंच में नहीं बैठता। और साथ ही एक नुक्ता इन्होंने ये उठाया, एक केस हुआ था 196 के करीब 200 के करीब थे टेररिस्ट, पिशावर हाई कोर्ट। ठीक है। पिशावर हाई कोर्ट के 2020 में चीफ जस्टिस थे पिशावर हाई कोर्ट के जस्टिस वकार सेठ वकार अहमद, उन्होंने वो उनको रिहा करने का हुक्म दे दिया था। उनको सजाएं हुई थी, किसी को सजाएं मौत हुई थी, किसी को उम्र कैद हुई थी, तो उन्होंने रिहा करने का हुक्म दिया था। वो केस चला गया सुप्रीम कोर्ट में। चीफ जस्टिस उसके मशीर आलम खेल थे, वो 3 रुकनी बेंच था, उन्होंने वो 196 जो केसें खत्म किया था, बहाल कर दिया था, उनकी सजाएं खत्म कर दी थी पिशावर हाई कोर्ट ने। ठीक है। उनको उस फैसले को सस्पेंड कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। ठीक है। लेकिन वो फैसला अभी तक पेंडिंग है 2020 का। ठीक है। तो काजी साहब ने ये नुक्ता वहां उठाया कि पहले उस केस को सुना जाए, ठीक है, उसके बाद फिर ये केस सुना जाए। वो दहशतगर्दों से रिलेटेड था, मिलिट्री ट्रायल का। ठीक है। अब काजी साहब के साथ फिर जस्टिस तारिक मसूद भी उठ के चले गए थे। ठीक है। फिर समाअत हुई तो फिर जस्टिस मंसूर अली शाह पे एतराज उठा दिया जो मौजूदा मंसूर अवान है अटॉर्नी जनरल। उन्होंने कहा जी कि जो जस्टिस जवाद एस ख्वाजा हैं दरखास्त गुजार, ये आपके रिलेटिव हैं, तो आपके जो हैं वो आप ना बैठे। तो जस्टिस मंसूर अली शाह ने देर नहीं लगाई, तो वो बेंच फिर उन्होंने अपने आप को अलग कर लिया, तो बेंच 2-3 दफा टूटा। ठीक है। फिर खैर उमर अता बंदियाल ने भी फैसला ना किया, वो रिटायर हो गए सितंबर में। अक्टूबर में खैर जस्टिस एजाजुल एहसन ने बड़ी हिम्मत की और 5 रुकनी 4-1 से फैसला आया। अब कहने का मकसद ये है कि काजी फाइज ईसा साल 12 महीने 13 महीने सीट के मजे लेके चले गए, लेकिन उन्होंने ना तो वो फैसला उठाया पिशावर हाई कोर्ट का केस का जिसकी वो बात कर रहे थे, और ना ये मिलिट्री ट्रायल। अपने कंधे से बोझ उतार के इन्होंने जस्टिस सरदार तारिक मसूद पे डाला। फिर सरदार तारिक मसूद भी पहले दिन तो अकड़े कि मैं नहीं उठता, आप क्या कर लेंगे। लतीफ कोसा ने, एतजाज एहसन ने उनपे नुक्ताचीनी की कि आप नहीं बैठ सकते क्योंकि आप उस वक्त काजी के साथ उठ के चले गए थे, आपकी ऑब्जर्वेशन आ चुकी है, तो आप अब ना बैठे। ठीक है। खैर दूसरी समाअत पे जस्टिस सरदार तारिक मसूद उठ के चले गए, बेंच फिर टूट गया। फिर जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 6 रुकनी बेंच काजी फाइज ईसा ने बनाया। ठीक है। तो छोटी ईद जो पिछले साल गुजरी है उस पे टोटल जब वो रिकॉर्ड मांगा गया तो उन्होंने कहा 105, फिर उसके बाद कहा गया कि 103 कैदी हमारे पास हैं जो मिलिट्री कस्टडी में हैं। ठीक है। उसमें से उन्होंने कहा जी कि 20 से 22 लोगों को हम छोटी ईद से पहले रिहा कर देंगे। लेकिन दरखास्त गुजार जस्टिस जवाद एस ख्वाजा ने कहा कि लार्जर बेंच बने या फुल कोर्ट बने, और कम से कम लार्जर बेंच 9 रुकनी हो। ठीक है। जस्टिस अमीनुद्दीन फिर उनकी सरबराही में बेंच था, उन्होंने कहा जी ठीक है। उन्होंने फिर कमेटी को जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत कमेटी थी उसको भेज दिया, तो काजी साहब ने वो केस नहीं लगाया। ठीक है। अब ये केस लग गया मिलिट्री ट्रायल का दोबारा आईनी बेंच के पास। ठीक है। अब बेचारे जो 83-85 लोग जो मिलिट्री कस्टडी में हैं उनको फैसला हो जाना चाहिए। ये कम से कम जो भी है सजा देनी है, आपने जो भी करना था कि पता तो होना लवाहिकीन को कि यार हमारे प्यारे जो हैं उनको इतने साल की सजा दी हुई है। ठीक है। अब ये इसको रिलेट कर रहे हैं इमरान खान के साथ। ठीक है। अगर ये मिलिट्री ट्रायल 9 मई का हो जाता है इन लोगों के साथ, तो फिर इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट में लेके जाना इस हुकूमत के लिए बड़ा आसान होगा। ठीक है। फिर ना उससे वकला मिलेंगे, ना जो है वो कोई स्टेटमेंट आएगी, ना कोई। ये केस इस हवाले से इमरान खान का कल तयन करेगा। ठीक है। और कल पता चल जाएगा कि ये अब क्या करता है। ठीक है। अब इसके अंदर जो पीटीआई के तहरीके इंसाफ के वकला हैं वो क्या अपनी तैयारी करके जाएंगे, और ये आईनी बेंच का पहला बड़ा केस कल होगा। ठीक है। क्योंकि कोई अभी जजमेंट नहीं आई और इसके अंदर अब सवाल जवाब होंगे जो आईनी तौर पर पूछे जाएंगे। अब इस बेंच ने क्या करना है ये कल पता चल जाएगा। ठीक है। दूसरा केस जनाब होने जा रहा है कि इमरान खान का ये मंगल के रोज फिर मंगल। ठीक है। मंगल के रोज इमरान खान से रिलेटेड उसमें ये है कि जनाब जुडिशियल कमीशन का मुतालबा किया था 9 मई के ऊपर इमरान खान ने, और अभी भी उन्होंने अपने 2 मुतालबात के अंदर रखा हुआ है। बिल्कुल कि आप 9 मई का और सानिया 26 नवंबर जो है इसके ऊपर जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। लेकिन उनका कहना यह है कि सीनियर तरीन जज जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, लेकिन ये भी इसी आईनी बेंच के पास 7 रुकनी बेंच के पास ये केस चला गया। ठीक है। अब ये कमीशन क्या बनता है ये मंगल को फैसला इसका होगा। ठीक है। तीसरा केस जनाब है अदालती तौहीन अदालत की कार्रवाई इमरान खान पे। इमरान खान पे कौन सी 25 मई 2022 को आपको याद होगा ये एक लॉन्ग मार्च निकाला था, एहतजाज किया था, इस्लामाबाद गए थे। बिल्कुल। उमर अता बंदियाल ने कहा था कि आप रेड जोन में नहीं आएंगे, तो फिर इमरान खान सुबह 6 बजे स्पीच करके जिन्ना एवेन्यू से वापस हेलीकॉप्टर से वापस चले गए थे। और उस वक्त उन्हें पता चल गया था कि यार कुछ फायरिंग वगैरह का मामला होना जो 26 नवंबर को हुआ। तो उन्होंने कहा कि मुझे अपने जो कारकुनान थे पंजाब के लोग नहीं पहुंच पाए थे, डॉक्टर यास्मीन राशिद की गाड़ी तोड़ी गई, ये वही केस है। तो वो ये दरखास्त
پھر حکومت لے کر گئی تھی سپریم کورٹ میں کہ توہین عدالت کی کارروائی کی جائے کہ عدالت نے منع کیا تھا. ٹھیک ہے. اور عمران خان کے وکلا اور عمران خان کہہ چکے ہیں کہ مجھے اس چیز کا آئیڈیا کیونکہ کمیونیکیشن گیپ آ رہا تھا, مجھے جو ہے وہ پراپر نہیں انفارمیشن. ٹھیک ہے. اب یہ توہین عدالت کی کارروائی ہے. یہ اہم اس لیے ہے کہ اگر یہ توہین عدالت کی کارروائی عمران خان کے اوپر ہوتی ہے تو عمران خان کا حاضر ہونا ضروری ہے, کیونکہ عمران خان ڈائریکٹ اس میں توہین عدالت کی کارروائی کے مرتکب مبینہ طور پر ہیں, تو پیشی کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. اب آج تک تو انہوں نے پیش ہی نہیں کیا اسے, سوائے نیب کے کیس میں ویڈیو لنک پہ. اگر یہ حاضری نہیں لگواتے, یہ پیش کسی ٹرائل کورٹ میں ہونا ہے, ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں؟ سر سپریم کورٹ کے اندر درخواست ہے. یہ وہی والا معاملہ ہو جائے نا جس طرح نیب کے کیس میں عمران خان پیش ہوئے تھے, پھر ویڈیو لنک پہ وہ تصویر وائرل ہوئی تھی. ہاں جی, تو اب انہیں یہی ڈر ہوگا کہ عمران خان کو پیش تو نہیں کریں گے, تو ویڈیو لنک پہ لانا ضروری ہوگا. یا تو یہ درخواست خارج کر دیں گے عمران خان کی, نہیں لاتے تو کیس خارج ہے, یا خارج کرتے ہیں, اور اگر کارروائی کرتے ہیں تو پھر یا تو وہ لے کر آئیں گے سپریم کورٹ میں, اور یا پھر ویڈیو لنک پہ ہوگا. تو یہ ایک نیا پھر ہوگا. پھر عمران خان ظاہری بات ہے کہ پھر بولیں گے, وہ خاموش تو نہیں بیٹھیں گے, پھر وہ رپورٹرز جو ہیں وہ خبریں کوٹ کریں گے اور خبریں پھر چلیں گی. اب یہ کیس اس حوالے سے امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد آ جاتا ہے پھر ایک اور منگل کو کیس ہے جو سیمابہ طاہر پی ٹی آئی کی سیمابیہ, انہوں نے ایک درخواست دی ہوئی سپریم کورٹ میں کہ جو تحریک انصاف کے رہنماؤں اور کارکنوں پہ بار بار ایف آئی آر کاٹی جا رہی ہے کہ ایک مقدمے سے وہ بری ہوتے ہیں یا ضمانت پر آتے ہیں باہر, تو دوبارہ کسی اور مقدمے میں انہیں گرفتار کر لیا جاتا ہے. یہ ہو گیا دوسرا کیس امپورٹنٹ. اچھا, اب اس میں کیا ہوتا ہے, یہ کیونکہ اس میں ڈائریکٹ تحریک انصاف کی لیڈرشپ نہیں ہے, سیمابیہ طاہر ہیں, تو اب یہ درخواست پہ کیا ہوگا اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا, کیونکہ جو آئینی بینچ ہے نا اس نے جس کو سپورٹ کرنا ہے وہ اسی کو کرے گا. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد منگل کو ہی پھر آ جاتا ہے ایک اور کیس کے عمران خان کو اڈیالہ جیل سے پشاور ہائی کورٹ پشاور جیل میں منتقل کیا جائے. اب یہ ایک عام شہری کی درخواست ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ زیادہ سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے کہ حکومت سے کہا جائے گا کہ آپ رپورٹ دیں کہ ان کو کیا سہولتیں دی جا رہی ہیں ان کی سیکورٹی کے. اچھا, قاضی فائز عیسیٰ نے عمران خان جب نیب کے اس میں پیش ہوا تھا نا ویڈیو لنک پہ, تو قاضی فائز عیسیٰ کو عمران خان نے کہا تھا کہ آپ رینڈملی جو ہے نا وہ وزٹ کروا لیں. ٹھیک ہے. تو قاضی جو بابا سہولت کار اس نے بڑے دعوے کیے تھے کہ جی میں کروا لوں گا رینڈملی, لیکن اس کے بعد وہ 4 مہینے کرسی پہ بیٹھ کے, لیکن انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کروانی تھی اور عدلیہ کو جو ہے وہ بیڑا کر کرنا تھا, تو وہ کر کے چلے گئے, لیکن انہوں نے کوئی وزٹ نہیں کروایا. تو اب یہ ہو سکتا ہے کہ آئینی بینچ جو ہے وہ ایک رپورٹ طلب کر لے, لیکن عمران خان کو اڈیالہ سے کے پی کے جو ہے وہ کسی صورت جو ہے وہ منتقل نہیں کریں گے, کیونکہ یہ ایک عام شہری کی درخواست ہے. اور ہو سکتا ہے کہ درخواست خارج کر دی جائے کہ جی کوئی مسئلہ نہیں, حکومت نے رپورٹ جمع کروا دی ہے اطمینان کی, تو ہم اس پہ اطمینان ہے. دوسری طرف عمران خان کو ریلیف دینے یا سیٹلمنٹ کی بھی باتیں چل رہی ہیں, تو ممکن ہے کہ بیک اینڈ پہ کچھ ہو چکا ہو, اب اگر کچھ ہوتا ہے اور سپریم کورٹ کے کندھے پہ رکھ کے شفٹ کر دیا جائے. بالکل, یہ بھی پاسبلٹی ہے. اب اس کے بعد جناب آ جاتا ہے پھر بدھ کو ایک کیس جو عمران خان نے اور جو شیر افضل مروت ہیں انہوں نے 2 درخواستیں دائر کی ہوئی ہیں الیکشن دھاندلی میں. ٹھیک ہے. جو 8 فروری کو الیکشن ہوا تھا. ٹھیک ہے. اب یہ 26 تاریخ کو فوری بعد جو ہے الیکشن کے ایک تو مروت نے کرا دی تھی, پھر مارچ کے شروع میں عمران خان اس میں خود پٹیشنر. ٹھیک ہے. اب اس درخواست کے اندر بھی عمران خان خود ہیں دھاندلی کی تحقیقات کے لیے. دھاندلی کی تحقیقات. اور یہ کیس وہ ہے جب نیب کا کیس لگا ہوا تھا تو اطہر من اللہ, جسٹس اطہر من اللہ, انہوں نے قاضی فائزہ کو کہا تھا کہ درخواست دھاندلی والی آئی ہوئی ہے, وہ بینہ دھاندلی کی, اس پر جو ہے وہ بینچ بنایا جائے, اس کیس کو سنا جائے. لیکن قاضی بابا سہولت کار جو ہے اس نے اس کیس کو بھی نہیں سنا. اب یہ بھی آئینی بینچ کے پاس چلا گیا. اب اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہونا, لیکن نوٹس بھی اگر ہو گیا نا حکومت کو کہ جواب ہو سکتا ہے کہ کل کیس فارغ ہی کر دیں کہ جی اب ٹریبیونل کے اندر معاملہ چلا گیا, ٹریبیونلز دیکھ رہے ہیں تو ہم جو ہے اسے نہیں سن سکتے, اور ٹریبیونل جو فیصلہ کریں گے پھر اس کے بعد آپ اپیل میں آئیے گا. اور اگر اس کی حامد خان اس کے ہیں جو وکیل ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ حنیف صاحب ہیں اس کے شیر افضل مروت کے وکیل, اب ان کو پیش بھی ہونا چاہیے, کیس واپس درخواست واپس بھی نہیں لینی چاہیے, ان جگہ پیش ہوں, اپنے جو ہے وہ اس پہ ڈاکومنٹس پراپر جو ہے وہ رکھیں ثبوتوں کے ساتھ کہ یہ مسئلہ ہوا ہے, تاکہ یہ بینچ جو ہے آسانی سے یہ جان نہ چھڑوا سکے اس کیس سے. اب یہ کیس تو ہو گیا. پھر ایک درخواست ہے جی کمشنر جو چیف الیکشن کمشنر ہے اس کی تعیناتی جو ہے وہ غیر آئینی ہے, اس کو یہ ایک عام شہری ہے, یہ ہے بدھ کے روز ہے. اچھا, اب ایک ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر جو آرڈیننس جاری ہوا تھا اس کے حوالے سے, وہ تو خیر اب ایکٹ بن گیا تو یہ بھی درخواست خارج ہو جائے گی. اب مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ جو درخواست امپورٹنٹ ہے نا وہ ہے ملٹری ٹرائل, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد الیکشن اور توہین عدالت. ٹھیک ہے. 5 کیس میں سے 3 امپورٹنٹ لگے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اب ان میں سے جو ہے وہ مندوخیل جو ہے, مندوخیل وہ آپ کو یاد ہوگا جب نیب کا تھا نا کیس, تو جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا تھا کہ آپ ایک لیڈر ہیں
عوام آپ سے پیار کرتی ہے تو کوئی درمیانی راستہ نکالیں, آپس میں سیاستدان مل بیٹھے ہیں. تو بڑی وہ ہیڈ لائن بنی تھی کہ جی سپریم کورٹ جو ہے نا اس نے راستہ دکھایا ہے. ٹھیک ہے. اب اگر اس آئینی بینچ کے پاس بہت بڑا, اور اس آئینی بینچ کے اندر جسٹس جمال خان مندوخیل بھی شامل ہیں, ٹھیک ہے, تو اگر کچھ آئے ریمارکس, کیونکہ یہ مداخلت نہیں کھلائے گی کہ مداخلت کر رہی ہے سپریم کورٹ, کیونکہ ایک وہ راستہ دکھا رہی ہے, درخواستیں ان کے سامنے آ گئی ہیں کہ بھائی دیکھیں آپ اس میں سیاستدان بیٹھ جائیں اور معاملے کو جو ہے وہ اس نیچ پر نہ لے جائیں. اچھا, اب جو ہے سپریم کورٹ کے اندر تحریک انصاف کہہ سکتی ہے کہ عمران خان نے 5 رکنی کمیٹی بنا دی جس کی سربراہی عمر ایوب کر رہے ہیں, سلمان اکرم راجہ ہیں, اسد قیصر ہیں اور صاحبزادہ حامد رضا ہیں, اور اس کے بعد 5ویں علی امین گنڈا پور ہے. اب علی امین گنڈا پور تو اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہیں, یا عمر ایوب کا بھی کئی کارکنان تحریک انصاف کے کہتے ہیں کہ یار یہ ان کو سپورٹ کرتا ہے یا ان کی, لیکن سیاستدان ایسے نرم دھیمے مزاج کے ہیں جو چاہتے ہیں کہ معاملات جو ہیں سلجھیں. اسد قیصر ہیں, سلمان اکرم راجہ ہیں, اور اس کے بعد صاحبزادہ حامد رضا ہیں, تو یہ معاملات سیٹل ہو سکتے ہیں. ویسے تو گنڈا پور صاحب بھی وہ بڑا کر رہے ہیں, بالکل, تو وہ سیٹل ہو سکتے ہیں کہ جو 5 رکنی کمیٹی بنائی ہے عمران خان نے, یہ بہت زبردست ہے. اور پھر حکومت جو ہے وہ پھر کہہ سکتی ہے کہ بھائی حکومت سے جواب مانگا جا سکتا ہے کہ آپ نے کیا کیا ہے. تحریک انصاف وہاں کہہ سکتی ہے کہ جی ہم نے کمیٹی بنا دی لیکن حکومت ہم سے رابطہ نہیں کر رہی. تو یہ ایک راستہ ہو سکتا ہے اگر تو حالات جو ہیں وہ مینیج کرنے ہیں, ایک اسٹیبلٹی لانی ہے ملک کے اندر. اور اگر نہیں تو اس آئینی بینچ سے میں, اگر میرے سے پوچھیں نا آپ کہ کتنی توقعات ہیں کہ یہ کیا کریں گے, مجھے اس سے کوئی 1% بھی توقع نہیں ہے کہ یہ آئینی بینچ جو ہے وہ فیصلہ کوئی عمران خان کے حق میں جائے. اچھا, آئینی بینچ سے ریلیٹڈ ہی نا ابھی 1-2 روز پہلے کی بات ہے, جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے خط لکھا تھا. 2 خط لکھے ہیں جی بالکل, وہ خطوط لکھے ہیں چیف جسٹس کو, اور کہا کہ بھائی یہ آئینی جو یہ بینچ ہے اس سے پہلے تو آپ ایک فل کوڈ بنائیں اور 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ کریں, تاکہ پتہ چلے کہ یہ بینچ لیجیٹیمیٹ ہے بھی صحیح یا نہیں ہے. بینچ بھی اور 26ویں ترمیم پہ پہلے فیصلہ ہو جائے, وہی نا, اسی کے نتیجے میں یہ بنی. تو وہ بھی اگنور ہو گیا. اچھا وہ اگنور, اچھا اس پہ بڑا پروپیگنڈا ہوا ہے. اگنور دیکھیں, جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہونا تھا, 2 خط لکھے, ایک انہوں نے جوڈیشل کمیشن کو لکھا اور ایک انہوں نے چیف جسٹس کو لکھا. جی تو چیف جسٹس جوڈیشل کمیشن کے سربراہ ہیں, تو وہ 2 خطوط چلے گئے. ان میں مطالبات یہ رکھے گئے تھے کہ جی مطالبات کیا, انہوں نے ایک رائے دی تھی کہ جی 26ویں آئینی ترمیم کا جب تک فیصلہ نہیں ہوتا جو آپ ججز کی تعیناتی کر رہے ہیں یہ کنٹروورشل رہے گی. تو ان کا جو ہے نا یہ کسی موقع پر اگر یہ ریورس ہو جاتی ہے تو جو ججز کی تعیناتیاں ہو چکی ہوں گی وہ جو ہے نا اس پہ مسئلہ بن جائے گا, تو پہلے اس کا فیصلہ ہو جائے. تو چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے جب جوڈیشل کمیشن کا اجلاس تھا تو اس اجلاس میں انہوں نے کہا جی یہ خط میرے پاس آئے ہیں. چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کہہ دیا کہ جی اب آئینی بینچ بن چکا ہے, اب آئینی بینچ فیصلہ کرے گا کہ یہ فل کورٹ سنے گا یا کہ آئینی بینچ سنے گا. اب وہ انہوں نے جو کمیٹی کا کہا گا بھی یہ کمیٹی فیصلہ کرے گی, آئینی بینچ کی کمیٹی, جس میں جسٹس امین الدین ہے, جسٹس اس کے جمال خان مندوخیل ہیں, اور اس کے بعد نعیم اختر افغان ہیں. اب وہ کمیٹی فیصلہ کرے گی, ایک طرح سے تو وہ چلا گیا. اس کے بعد پروپیگنڈا ہوا کہ جی کہ جسٹس منصور علی شاہ کے خط کو اگنور کر دیا گیا اور اب جو ہے وہ استعفیٰ دے دیں گے, اب ریزائن دے دیں گے, سپریم کورٹ میں نہیں ٹھہریں گے. ہاں جی, ایک پروپیگنڈا. ٹھیک ہے. اب دوسرا خط جو تھا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جسٹس منصور علی شاہ کی بہت بڑی جیت ہوئی ہے. اچھا, نو ڈاؤٹ کہ پہلے خط میں بھی جسٹس منصور علی شاہ کسی حد تک کامیاب ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, کہ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے کم از کم انہیں اگنور نہیں کیا, ان کا خط سب کے سامنے ایک اخلاقی طور پہ جو ہے وہ پڑھا اور اس کا ریگارڈ کیا اور سب کو پڑھ کے سنایا. اب ظاہری بات ہے کہ اکثریت حکومت کی تھی تو انہوں نے کہا جی کہ نہیں یہ آئینی بینچ بن چکا ہے. پھر چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے بھی کہا کہ آئینی بینچ بن چکا ہے, اب یہ وہ فیصلہ کرے گا. ٹھیک ہے. لیکن دوسرا خط جو ہے جہاں 13 ججز کی تعیناتیاں ہونی تھیں سندھ ہائی کورٹ میں اور 9 جج ہونے تھے جو پشاور ہائی کورٹ میں, تو وہ جسٹس منصور علی شاہ کا خط تھا کہ جب تک رولز نہیں بن جاتے, میں نے رولز بنائے تھے کہ اس کا کرائٹیریا کیا ہوگا, کہ جج کی سلیکشن کیسے ہونی ہے, کیسے ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ یا جو جج ہے وہ تعینات ہوگا, تب تک ہائی کورٹ میں کیسے ہوگا, کیا کرائٹیریا, سپریم کورٹ میں کیا, تو اس وقت تک روکا جائے, اجلاس موخر کیا جائے. اجلاس تو موخر نہیں ہوا, لیکن وہ خط جب اوپنلی پڑھا گیا تو وہاں پر بیرسٹر علی ظفر اور بیرسٹر گوہر انہوں نے بھی تائید کی. اچھا, اب آپ کے ذہن میں سوال آئے گا جی کہ حکومت کی تو اکثریت تھی وہاں, تو وہ ووٹنگ کر لیتے تو ججز, لیکن وہاں چیف جسٹس یحییٰ افریدی بھی جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ کھڑے ہو گئے. اچھا, انہوں نے کہا جی کہ یہ میں پہلے رولز بنے اس کے بعد جو ہے. ٹھیک ہے. پھر جب چیف جسٹس یحییٰ افریدی بول پڑے, ووٹ نہ بھی دیتے پھر بھی حکومت اکثریت میں ہے. بالکل, کیونکہ حکومت کو اپنی مرضی کا بینچ بنوانا ہے اور اپنی مرضی کے جج لگوانے ہیں. سب سی وی لے کے رکھ لی ہیں کہ آپ بھی سی وی دے دو, آپ بھی سی وی دے دو, بولی ہیں. ویسے انہوں نے کھول کے سیلریز بڑھا دی ہیں. تو
जज तो अपनी मर्जी के तैनात हो जाने थे, ठीक है। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह ने 21 दिसंबर तक कम से कम ये जज अब रुक गए हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद 5 रुकनी कमेटी बना दी है चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी ने, हाँ। और उसमें उन्होंने कहा है जी कि ये अब 15 दिसंबर तक रूल्स तय करे, उसके बाद जो नाम गए हुए थे अब वो भी रिजेक्ट होंगे। जाहिर बात है कि वो फिर जो रूल्स बनेंगे, अब उसके अंदर रूल्स में जनाब जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं, उनकी सरबराही में एक कमेटी बनी है। फिर उसके बाद अटॉर्नी जनरल ने बैरिस्टर अली जफर है, फरूक एच नाइक है, और सीनियर वकील अख्तर हुसैन जो पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे हैं। तो ये है, तो मामला अब रुक गया 21 दिसंबर तक, जजेस हुकूमत अपने तैनात नहीं करवा सकी, तो अब रूल्स बनेंगे, कुछ ना कुछ तो मेरिट थोड़ा बहुत तो आएगा ना। बिल्कुल। अब जनाब ये इस तरह से एक इनकी जीत है। दूसरा जनाब, कल जस्टिस मंसूर अली शाह एक बच्चों के हवाले से कोई सेमिनार था यूनिसेफ के उसके ज़ेरे तमाम, तो वहाँ साफी अदिल जफर है, हमारे दोस्त हैं सोनो टीवी के, उन्होंने उनसे सवाल किया, उन्होंने कहा जी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आप रिजाइन दे रहे हैं, तो वो आगे से हंस पड़े, उन्होंने कहा यार आप मुझे किस चीज में डाल रहे हैं, तो मुझे क्या रिजाइन देना है, और मैं सिस्टम के अंदर रह के ना सिस्टम को बेहतर करने की कोशिश करूंगा। यानी तो ये एक बहुत बड़ा जो है ना उन्होंने थप्पड़ मार दी है कि जो मर्जी, क्योंकि पहले हुकूमत की कोशिश थी कि चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी बन जाएंगे तो जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मंसूर अली शाह रिजाइन देके चले जाएंगे, वो नाकाम हुआ। फिर उसके बाद आईनी बेंच बन गया, फिर उन्होंने कहा आईनी बेंच के अंदर जस्टिस मुनीब अख्तर नहीं बैठे, जस्टिस मंसूर अली शाह नहीं बैठे, अब ये रिजाइन देके चले जाएंगे। यानी ये कह लें कि वो अगले 3 साल वो बैठे, 3 साल के लिए उनकी ताक लगा के बैठेंगे, जहां से मौका मिलेगा वार करेंगे। उन्होंने मेरिट आइन के तहत जो है वो कोई कंट्रोवर्शियल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कंट्रोवर्शियल जस्टिस मंसूर अली शाह को बनाया सिर्फ इस केस में आके मखसूस नशिस्तों के फैसले, सहूलतकार नहीं बनेंगे, सहूलतकार नहीं बनेंगे। ये आइन